जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। पाकिस्तान में हालिया तूफ़ान जो है वो यकीनन वो आपकी नज़र से भी गुज़रे होंगे कि पाकिस्तान में इस वक्त जो सूरत हाल है मौसमियाती तब्दीलियों की वो अरूज पर है। आए दिन जो है वो हमें मुख्तलिफ़ किस्म की इतलात मिलती रहती हैं और ख़ास जो अभी रिसेंटली केपीके में भी आपने सुना होगा कि बहुत तेज़ आंधी और तूफ़ान का सामना करना पड़ा वहाँ के लोगों को और बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी जान से हाथ धो बैठे। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये जो सिलसिला है ये कुदरती है या हमने भी इसमें अपना कुछ ना कुछ किरदार जो है वो अदा कर रखा है। यकीनन कुदरती मामलात चलते हैं लेकिन इसमें इंसानी किरदार जो है उसको फरामोश नहीं किया जा सकता। तूफान या मौसमियाती तब्दीलियों का सामना जो है वहाँ के लोगों को करना पड़ता है, तो उस तब्दीली के अंदर वहाँ के लोगों का एक बहुत अहम किरदार अदा होता है। आज हम बात करते हैं कि क्या कोई ऐसी सूरत हाल है कि पाकिस्तान में ये जो मौसमियाती तब्दीलियां हैं या ये जो तेज़ आंधियां और तूफान के जो आने का जो सिलसिला है ये बढ़ता चला जा रहा है, क्या इसमें कमी वाक़या की जा सकती है? हम ज़ाती तौर पर क्या इसमें कोई किरदार अदा कर सकते हैं? पाकिस्तान के अंदर दो तरह के इलाके हैं। एक वो इलाके हैं जिनको हम मैदानी इलाके कहते हैं, दूसरे वो हैं जो कि पहाड़ी इलाके हैं। लिहाजा हमें जो किरदार है वो दोनों जगहों पर जो है वो अदा करना होगा। जब तक हम दोनों जगहों पर एक बैलेंस क्रिएट नहीं करेंगे तब तक हमें मौसमियाती तब्दीलियों का सामना इसी तरह से करना पड़ेगा जैसा कि इस वक्त हमारे साथ हो रहा है। पहाड़ी इलाकों में क्या किया जा सकता है? पहाड़ी इलाकों में सबसे बेहतरीन काम जो कि गुज़िश्ता काफी अरसे से चला आ रहा है और वो ये है कि दरख्त जो है वो ज्यादा से ज्यादा काट दिए जाएं, क्योंकि पहाड़ों के ऊपर दरख्त जो है उनका क्या काम। अगर पहाड़ों के ऊपर दरख्त होंगे तो वहां से जो आंधी की जो रफ्तार है वो कम होगी, वहां का टेम्परेचर डाउन होगा, दर्जा हरारत का जो लेवल है वो बढ़ने नहीं देंगे। अगर वो दरख्त जो है वो दर्जा हरारत नहीं बढ़ने देंगे तो ग्लेशियर्स नहीं पिघलेंगे, सैलाब जो है वो ज्यादा नहीं आएंगे और बर्फ जो है वो अपने एक नॉर्मल अंदाज में गर्मियों में पिघलेगी और हमारे मैदानी इलाकों की तरफ जो है वो दरिया जो है वो रवा दवा होंगे। तो लिहाजा दरख्तों को काट दिया जाए ताकि दरख्त जो है वो जितनी जल्दी कटेंगे उतनी तेज हवा चलेगी जो कि हमारे लिए फायदेमंद है और एक जगह से दूसरी जगह हवा जो है वो बाआसानी जो भी रास्ते में आएगा चीजों को वो उखाड़ पिछाड़ करके छतें भी उड़ेंगी, दीवारें भी गिरेंगी, लोग भी जो हैं वो मरेंगे। तो ये सिलसिला तो चलता रहेगा। तो पहला काम तो जो हम कर रहे हैं इसको हमने कंटिन्यू रखना है कि पहाड़ों पर दरख्त कोई नहीं होना चाहिए, उसको तेजी से काटें। और अगर अगर जो है वो हुकूमत ने कुछ ऐसे लोगों को पकड़ा है जो कि तिम्बर माफिया है, जो कि रातों रात दरख्त को काटता है, तो उनको छोड़ देना चाहिए क्योंकि वो अच्छा काम कर रहे हैं। तो उनको मेरा ख्याल है कि पाबंद सलासन नहीं रखना चाहिए, एक चीज। दूसरी चीज ये है कि मैदानी इलाकों में हमें क्या काम करना चाहिए। मैदानी इलाकों में जितनी भी सरसब्ज और जरखेज जमीन है वहां पर जितनी जल्दी हो सके और जितना तेज तरीन काम हो सके वहां पर हाउसिंग सोसाइटीज बननी चाहिए, क्योंकि जो जमीन है वो क्या दे रही है, ज्यादा से ज्यादा एक किसान को बेचारे को क्या बचता है वहां से। चाहे वो सोना उगलने वाली जमीन है, वो गंदम उगाता है, चावल उगाता है, कपास उगाता है या कोई सब्जियां उगाता है, तो उससे तो उसका जो है वो गुजर बसर नहीं होता। ना ही वहां पर इंडस्ट्री लगनी चाहिए। वजह यह है कि अगर इंडस्ट्री लगेगी तो लोगों को रोजगार मिलेगा, लोगों का जो मयार जिंदगी है वो बेहतर होगा। तो ये तो बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। लिहाजा वहां पर हाउसिंग सोसाइटीज होनी चाहिए। दरख्तों को काटा जाए, उस जो जितनी भी जरखेज जमीन है मैदानी इलाकों के अंदर, और उनके दरख्त काट कर वहां पर फसलों की इजाजत बिल्कुल नहीं होनी चाहिए और जिस कदर हो सके तेजी के साथ वहां पर उस इलाके को डेवलप किया जाए और वहां पर हाउसिंग सोसाइटीज काटी जाएं ताकि लोग जो हैं उनको वहां से ज्यादा मुनाफा हासिल हो सके। तीसरा काम जो है वो हम ये कर सकते हैं कि हमारी जो सड़कें हैं उनके किनारों पर जो लगे हुए दरख्त हैं वो सारे के सारे आहिस्ता आहिस्ता मजीद काटे जाएं। वैसे तो जैसे ही सड़क की जो है वो किसी भी हवाले से डेवलपमेंट की जाती है तो ग्रीन बेल्ट्स उड़ा दी जाती हैं, वो तो काम पहले ही माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके से हो रहा है, लेकिन इसको मजीद ज्यादा तेज करने की जरूरत है। वहां पर अगर दरख्त लगे होंगे तो जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको वो जज़ब करेंगे, ऑक्सीजन मुहैया करेंगे और शहरों में जो टेम्परेचर है उसको कम करने का बायस बनेंगे। लेकिन ये बिल्कुल मुनासिब नहीं है माहौल को कंट्रोल करने के लिए। लिहाजा जिस तेजी के साथ दरख्तों की ग्रीन बेल्ट को खत्म किया जा रहा है इसको इसी तरह से जारी रखा जाए
اور اگر سڑکوں کے کنارے ابھی بھی کوئی درخت آپ کو نظر آتے ہیں تو ان کو کاٹا جائے جتنی جلدی ہو سکتا ہے، اور اس کی جگہ پر بل بورڈز لگائے جائے تاکہ وہاں پر مختلف کمپنیز جو ہیں ان کے اشتہارات لگ سکیں، بینرز لگ سکیں، پوسٹرز لگ سکیں، کیونکہ جو درخت ہے وہ تو اکانومی میں کوئی کردار ادا کرتا ہی نہیں ہے۔ اب ایک کنارے کے اوپر ایک درخت لگا ہوا ہے، سڑک کے کنارے ایک درخت لگا ہے، وہ کیا دے رہا آپ کو؟ کچھ بھی نہیں دے رہا۔ تو سر پیسے کا دور ہے، دنیا داری ہے، آخر ملک بھی چلانا ہے، گھر بھی چلانے ہیں، تو موسمی تبدیلیوں میں کیا رکھا ہے؟ کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ اگر آندھی یا طوفان آتا ہے تو جو درخت ہے وہ تو ہوا کی رفتار کو کم کر دیتے ہیں، اور درخت کی چونکہ جڑیں ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے زمین کے بہت نیچے تک پھیلائی ہوتی ہیں، تو وہ بہت حد تک جو ہے وہ طوفان کا سامنا کر سکتے ہیں اور وہ اتنی جلدی نہیں اکھڑتے۔ لہٰذا جو بل بورڈ ہے اگر وہ لگے گا درختوں کے کنارے، سڑکوں کے کنارے پر درختوں کی جگہ پر، تو اس کا ایک فائدہ تو یہ ہے کہ ایڈورٹائزمنٹ ہوگی، لوکل گورنمنٹ کو پیسے ملیں گے، اور دوسرا یہ ہے کہ جیسے ہی ہوا چلے گی وہ گر جائیں گے، تو جب وہ گر جائیں گے تو وہ دوبارہ جب لگائیں گے تو اس کے لیے بھی لوگوں کو روزگار ملے گا۔ وہ ایک الگ بات ہے کہ جب بل بورڈز گرتے ہیں تو خدا نخواستہ کسی کی جان چلی جاتی ہے تو اس سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو لہٰذا یہ چند چیدہ جو معاملات ہیں ان کو ہمیں طے کرنا ہوگا، جو کہ آج کی ویڈیو میں ہم نے جو ہے وہ اٹھائے ہیں کہ نمبر 1 پہاڑوں سے درخت زیادہ سے زیادہ کاٹے جائیں، نمبر 2 جو ہماری زرخیز زمین ہے میدانی علاقوں کے اندر ان کو ہاؤسنگ سوسائٹیز میں تبدیل کیا جائے، اور تیسرا یہ ہے کہ درخت جو کہ مختلف قسم کی نہروں کے کنارے پر یا سڑکوں کے کنارے پر لگے ہیں وہاں سے ان کو ختم کیا جائے اور ان کی جگہ پر بل بورڈز لگائے جائیں جتنی تیزی کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ ابھی بھی میں نے شہروں کے اندر خاص طور پر اگر آپ لاہور میں چلے جائیں یا ملتان چلے جائیں تو ان کی جو مین شاہراہیں ہیں وہاں پر بل بورڈز کی جو تعداد ہے وہ بہت کم ہے۔ میرا خیال ہے اس کی تعداد جو ہے اس سے ڈبل کر دینی چاہیے تاکہ جو ریونیو ہے وہ زیادہ سے زیادہ حاصل ہو سکے، اور جو موسمیاتی تبدیلیاں ہیں وہ بھی مزید تیزی کے ساتھ ہمارے سامنے آ سکیں، تاکہ ہماری نسل جو کہ اس وقت چل رہی ہے، ہم نے تو چلیں پھر بھی کچھ تھوڑا سا صاف ستھری جو فضا ہے اس میں سانس لے لیا کسی نہ کسی طریقے سے، زبردستی کہہ لیجئے یا خوش قسمتی کہہ لیجئے یا بدقسمتی کہہ لیجئے، تو ہمارے بعد جو آنے والی نسل ہے ان کا بالکل اس چیز پر کوئی حق نہیں ہے، اور ان کو بالکل جو ہے وہ صاف شفاف فضا نہیں ملنی چاہیے، ان کو سڑکوں کے کنارے پر درخت نظر نہیں آنے چاہیے، ان کو بل بورڈز نظر آنے چاہیے، بلکہ زیادہ بہتر تو یہ ہے کہ جو بل بورڈز لگائے جائیں وہ ڈیجیٹل لگائے جائیں تاکہ رات کے وقت جو ہے اس کے اوپر مختلف قسم کی ایڈورٹائزمنٹ چلائی جا سکیں اور آپ کی اکانومی میں جو ہے وہ اپنا کردار ادا کر سکیں۔ امید ہے کہ آج جو ہم نے باتیں کی ہیں اس سے پاکستان میں جو آنے والے حالیہ طوفان ہیں ان سے نپٹنے میں جو ہے وہ ہمیں کافی جو ہے وہ مدد کا سامنا ہو سکتا ہے۔ تو جو ہم نے آج باتیں کی ہیں امید کی جا سکتی ہے کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں جب ہم ان کے اوپر کام کریں گے، جس طرح سے کہ بہت تیزی کے ساتھ ہو رہا ہے، تو امید کی جا سکتی ہے کہ آنے والے عرصے کے اندر جو ہے وہ ان طوفانوں کی جو تعداد ہے اس میں اضافہ ہوگا، آندھیوں کی تعداد میں اضافہ ہوگا، رفتار میں اضافہ ہوگا، اور ہماری جو ڈیجیٹل اکانومی ہے اس کی طرف ہمارا ایک مزید قدم جو ہے وہ بڑھے گا۔ اللہ حافظ۔